अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे शिकायत है कि एक और एपिसोड के साथ डॉक्टर मोहम्मद अली हमज़ा आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मंसूर भाई हमारे साथ इस वक्त यहाँ तो मौजूद नहीं है, यूरोप की सैर कर रहे हैं। सो मंसूर भाई, कहाँ सैर सपाटा हो रहा है? जी हाँ, मैं कुछ दिन एथेंस में रहा, यूनान के दारुल हुकूमत एथेंस में तकरीबन 3 रातें वहाँ गुजारी। वहाँ से फिर बर्लिन गया, वहाँ एक रात ठहरा, फिर वहाँ से आज मैं आया हुआ हूँ ऑस्लो में, नॉर्वे के दारुल हुकूमत में। तीनों शहरों में बड़े अच्छे फंक्शन हुए और यहाँ के जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनके मसाइल सुने और उनको बताया कि इनका क्या क्या हल हो सकता है और बेहतर अंदाज में हुकूमत पाकिस्तान इन्हें कैसे हल कर सकती है। राइट। सो अब ये हमें सबसे पहले नाज़रीन को बताना है कि जो पिछली शिकायत थी, जो फैसलाबाद में स्कूल, मिशनरी स्कूल जहाँ 1500 स्टूडेंट्स पढ़ रहे थे और उसके अहाते के इर्द गिर्द जो है कुछ गंदे कुएं बनवाने की कोशिश की जा रही थी कमिश्नर साहब की तरफ से। हम लोगों ने बड़ी कोशिश की, आपको याद होगा मंसूर भाई, तो उसका फिर हतमी तौर पर हल क्या निकाला है हमने, वो कुछ हमारे नाज़रीन को बताइए। फैसलाबाद में वो जो क्रिश्चियन का स्कूल है उसके साथ ये जो गंदे कुएं बना रहे थे उनके खिलाफ आखिरकार अदालत ने हमारी बात सुनी और उन्हें रोकने का हुक्म जारी किया। सही। सो अदालत का फैसला आप लोग नाज़रीन स्क्रीन पे भी दे सकते हैं। ये अदालत उज़्मा जो लाहौर हाई कोर्ट है, पंजाब की अदालत उज़्मा, उसकी तरफ से फ़ैसला आया है और फ़ैसला ये है कि रुकवा दिए गए हैं वो कुएँ और हमने हल ये निकाला है कि अल्टीमेटली अदालत का दरवाज़ा ही जो है खटखटाना पड़ा। कमिश्नर जो हैं अब उन्हें ये नोटिफिकेशन चला गया है कि अब आपको ये काम रोकना पड़ेगा। हम आपकी शिकायत सुनने उनके हल के लिए हमेशा कोशा रहते हैं। तो आज के एपिसोड में हम 2 शिकायत हम आपके सामने लेके आए हैं। एक तांता बंधा हुआ है शिकायत का, लेकिन 2 शिकायत हमें लगा कि वो बहुत सेंसिटिव हैं क्योंकि उनका ताल्लुक सिर्फ हमारी नेशनल या लोकल मसाइल से नहीं है बल्कि इंटरनेशनल मसला है। अगर उसको उठाया गया तो इंटरनेशनल सतह पे पाकिस्तान की जो है बदनामी मुमकिन है। सो वो 2 शिकायत हमने पिन पॉइंट की हैं। सो पहले आपको शिकायत नंबर 1 सुनवाते हैं। मेरा नाम मोहम्मद नासिर है, बर्लिन लाइप्ज़िग का रहायशी हूँ, आज बर्लिन में आया हूँ। मेरी शिकायत ये है, दौलता नगर थाना राणा SHO राणा अमर ने मेरे घर पे छापा मारा 6 तारीख को और मेरे भाई, मेरे चाचा, मेरे दोस्त को उठा के ले गया और बदले में मैंने उनको फ़ोन किया और बोलते हैं कि 1 करोड़ रुपया हमको दो और इनको ले जाओ वरना हम इनके ऊपर नजायज़ असला ग्रेनेड डाल के इनको अंदर कर देंगे। मैंने उनकी इनकारी पर ऐसा कुछ ना किया तो उन्होंने उनके ऊपर पर्चा दे दिया। हमने उनकी ज़मानतें वगैरह कराई और अभी तक मुझे धमकियां दे रहा है, अगर तुमने पैसे ना दिए, हमारा अभी IG हमारा अपना आ गया है और हम अभी फिर उनको तंग करेंगे, उनके ऊपर पर्चे करेंगे और मुंशियात डाल के उनको अंदर करेंगे। जी मंसूर भाई, आपने शिकायत सुनी। सो ये मामला जो है, कोई थानेदार साहब हैं और जर्मनी में ये साहब रहते हैं जो नासिर साहब शायद इनका नाम है। सो क्या मसला है, कोई दुश्मनदारी का मामला है? ये दुश्मनदारी का मामला नहीं। इस थानेदार का कोई यहाँ जर्मन में जानने वाला था, उसने कहा कि ये आदमी है, इसके पास बड़ा पैसा है, इससे पैसा निकालो, और उसने उसके साथ ये सलूक किया। ये जो कुछ आपने सुना, ये जो कुछ आपने देखा, उससे साफ जाहिर है कि ऐसे ही लोग पुलिस के माथे पर बदनुमा दाग बने हुए। सही, ठीक हो गया। नाज़रीन, हमारे पास एक ऑडियो क्लिप भी है और ये ऑडियो क्लिप ये जो SHO साहब हैं जिनकी शिकायत लगाएगी और ये जो नासिर साहब जो जर्मनी में जिन्होंने शिकायत एक्चुअली लगाई, उनके दरमियान गुफ्तगू हो रही है और बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की ऑडियो है। आपको ये ऑडियो सुनवाते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम भाई साहब। वालेकुम। नासिर बोलना था। तू यार मंसूर ना करे कर, आज तो बाद मैं तेरे तो फेडअप हो गया। भाई जी मैं उनका आ रहा है। तू मन अपने पागल, तेरे भरा ने मैंने बड़ी अजीब जी गल की थी। मैं उन दसा प्रेस कॉन्फ्रेंस करदा ना, वो जर्मनी बह के गल सुनो ना। उसे ये नहीं पता कि मैं सब जर्मनी बह के कर सकना, उसे नहीं पता शायद। हाँ जी। तू मैं दस नासिर, मैं तू पहली गल तो अच्छा लगी है, मैं तुम दिल की गल दस, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, तू एक अच्छा आदमी, असूली आदमी से ता तेरा मैं गल की है। कोई और बंदा अवेयर, सानू की जरूरत है, पूरी दुनिया करती थी है, जो मर्जी करे। चलो तो मैं क्या तारफ की जरूरत है, तो मैं हथ दे के गुजरात डंडा देता है, तू GPO को मेरा पूछ, तुम दसेगा कौन बनना मैं।
नहीं यार उसमें ना बड़ी चीप गल की है मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे तू कर रहा प्रेस कॉन्फ्रेंस मैं तन तेरे पनोई दी ते तेरे दो भरावां दी अतकड़ियां ऑर्डर समेत तस्वीर पे है केड़ी गल है किसान काम है मेरे वास्ते प्रेस कॉन्फ्रेंस की है भाई जी ਉਹ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਹਿਣਾ ਪਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਮੀਡੀਆ ਇਕੱਠੀ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਬਈ ਤੂੰ ਕਰ ਲੈ ਜਰਮਨੀ ਤਾਂ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲੈ ਇੰਨਾ ਕੋ ਪੜਿਆ ਭਾਈ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਡਰ ਗਿਆ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਨਾਸਰ ਗੱਲ ਬੜੀ ਸਿੱਧੀ ਜੀ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ ਮੈਂ ਇਸ ਤੇਰੇ ਭਰਾ ਤਾਰਕ ਤੋਂ ਅੱਜ ਐਲਰਜੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਚੈਨਲ ਹੋਮ ਦਾ ਕਰਦਾ ਸਰ ਕਿਆ ਸਰ ਆ ਸੌਰੀ ਇਹ ਇਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਾਰਾ ਦਵਾਈ ਖਿਲਾ ਕੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਰਡਰ ਦਾ ਕੇਸ ਬਣਾਉਣਾ ਤੇ ਅੱਜ ਸੋਚਦਾ ਪਿਆ ਸਾਂ کہ میں کل پرسوں اپنے ڈی پی او گجرات ہم بلاوا علی محسن تے ڈی ایچ گجرا والے بلاوا بلا کے سر کہنا جی اس کیس اسے برنڈ بھیجو تے جرمنی دے وچ ٹھیک ہے کہ نہیں اے سب بھراواں کہ تھوڑا جہا احتیاط نال چل تو کیڑے ملک وچ بیٹھا ہندے سی اتھے پاور وچ بیٹھے اللہ دے حکم نال تینوں چنگا کراؤ جرمنی تو یاد کرے گل ہی اونے تاں میں انہوں آکھیا میں تے کراندا ہی نہیں ہے تو پریس کانفرنس کر سے جرمنی پتر تیری پریس کانفرنس پورا پاکستان تک پوری دنیا تک سی جس ٹائم تیرے بھراواں کڑی لا کے تیرے پنوئی آندا نا پلوال تو میں تو چپ کر گیا تیرے اخلاق کی وجہ میں تو وہ ڈنڈا ٹیمر یاد کرانا میں پھر بھی ترس آیا میں کہ نہیں یار ناصر اچھا آدمی میں نے اچھی گل کی اچھا سوبر آدمی تا میں تیرے گل کی میں تو اس طرح کو پہلے فون کرا میں چھوڑا میں تو صرف دسا امبیسی میں فون مارنا اتنے جرمنی کے سارے امبیسی سے افسر کام نہیں کرتے پکڑ پکڑا کے اس لے کے آو میں تو تمہیں آخیا دسیا بھائی جی 20 لاکھ روپے بھیج دے چھوڑ دے سارے رولے جی صحیح ہے ٹھیک ہے نا جی صحیح ہے ہاں 20 لاکھ بھیج دے بس چھوڑ ٹھیک ہے کدوں تک دکھاواں گے بندے دا کارڈ شارٹ تسی وہ جس وقت مرضی میسج کر دو تسی جی ناظرین آپ نے سنا ایس ایچ او صاحب کو تو کوئی ڈر ہی نہیں ہے منصور بھائی آپ نے بھی سنا یہ کیا معاملہ ہے جی وہ شکایت لگاتے ہوئے بھی ڈر رہا تھا کہ یہ ایس ایچ او کہیں پھر اس کے بھائیوں اور اس کے رشتہ داروں کے ساتھ وہاں زیادتی نہ کرے جی سو اس کا مطلب ہے اس کا اثر و رسوخ بہت ہے جی میں نے اس کے لیے کہنا ہے ابھی کچھ لوگوں کو کہا بھی ہے ٹھیک ہو گیا آپ نے کہہ تو دیا کہ ایسے لوگوں کو نہیں رہنا چاہیے لیکن ہم اب کرنے کیا جا رہے ہیں یا اگلے ایپیسوڈ میں ہم بتائیں گے ناظرین اب ہم چلتے ہیں دوسری اہم شکایت جو ہمیں وصول ہوئی میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا ایک شکایات کا تانتا بندھا ہوا ہے لیکن ہم نے وہ اس ہفتے وہ شکایات پک کی ہیں جو موسٹ ہمیں ریلیونٹ لگی ان ٹرمز آف انٹرنیشنل کمیونٹی کے پاکستان کی انٹرنیشنل کمیونٹی میں ساکھ کیسی بن رہی ہے تو یہ شکایت بڑی غور طلب ہے آئیے آپ کو پہلے شکایت سنواتے ہیں میں برلین کافی عرصے تو رہ رہا تقریباً عرصہ 40 سال تو لیکن اس وقت جڑی ایمبیسی کے حالات نے وہ بہت نازک نے اور یہ جڑے موجودہ ایمبیسڈر صاحب نے اگر سانو ایمبیسی جانا پہ جامعہ تلاشی ہوندی ٹیلی فون رکھتے ہیں اور ہر سال 23 مارچ نو دے حوالے نال پرائیویٹ فنکشن کرتے ہیں اپنی بوتیک واسطے کام کرتے ہیں اور مطلب پاکستان تو ماڈل منگا کے سرکاری خرچے تے اپنا بزنس چلاندے نے اور ایمبیسی اس طرح جس طرح ایک قید خانہ ہے یعنی کہ ایمبیسی کا عملہ بھی یہاں تو تنگ جامع تلاشی ہوتی ہے صبح شام ٹائم تے کوئی افسر نہیں آتے اور اس قسم کی صورت حال ہے اے جڑے موجودہ سفیر صاحب نے میرے خیال پاکستان تو کراچی دے نے سلیم جوہر صاحب انہاں دا نام ہے اور میرا نام شیخ صلاح الدین ہے میں عرصہ 40 سال تو اتنے ہیں اور اسی انشاءاللہ چاہنے ہیں کہ بھی پورے پاکستانی کمیونٹی جنی ہے چاہتی کہ بھی انہوں اتوں جتنی جلدی فارغ کیا جائے جی منصور بھائی آپ نے شکایت سنی پاکستانی ہیں جرمنی میں رہ رہے ہیں اور انہیں اپنے ہی سفارت خانے میں جو سفیر ہیں ان سے ہی شکایت ہے سو کب سے یہ سفیر وہاں کام کر رہے ہیں جی یہ جرمن میں جو سفیر صاحب ہیں یہ کوئی 3 سال اور کچھ ماہ ہو گئے ہیں یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے یہاں کی جو کمیونٹی ہے پاکستانی کمیونٹی اس کو بہت تنگ کیا ہے اچھا اب یہ بتائیے ہمارے ناظرین کو جو کہ ہمارے پروگرام کی خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ حل نکالنا ہے تو آپ یہ بتائیے کہ یہ حل کیا نکالیں گے آپ اس کا ہاں جی میں نے کہہ دیا جنہیں کہنا تھا چلیں جی آل دا بیسٹ پوری مجھے شکایت ہے ٹیم کو اور منصور بھائی کو کہ ہم یہ سب عام جو حل ہم نے بتائے ہیں یہ ہم اگلے ایپیسوڈ میں اپنے ناظرین کو بتائیں کہ اس کا حل یہ ہم نے نکال دیا ہے ناظرین آج کا پروگرام اتنا ہی ہم نے آپ کے سامنے 2 نئی شکایات رکھی پچھلی شکایت کا جو حل ہم نے نکالا عدالت کا دروازہ ہم نے کھٹکھٹایا اور وہاں سے ہمیں اسٹے آرڈر مل گیا جو کہ خوشائند بات ہے تعلیمی نظام جو مشنری اسکول کا چل رہا ہے وہ اب خراب نہیں ہو پائے گا لیکن اب جو 2 شکایات ہے اس کا حل کیا نکلا کوشش تو ہم نے آپ کو بتائی کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں لیکن حل کیا نکلا یہ ہم آپ کو اگلے ایپیسوڈ میں بتائیں گے اس وقت ہماری اسکرین کے نیچے جو ایڈریسز موجود ہیں فون نمبر موجود ہے اس پہ آپ اپنی شکایت درج کروا سکتے ہیں اور یہ یاد رکھیے گا کہ آپ کو جو شکایت ہوگی ہم صرف سن کے لوگوں کو سنائیں گے نہیں بلکہ اس کے حل کے لیے آپ کے ساتھ ہوں گے منصور بھائی اور ڈاکٹر محمد علی حمزہ کو اجازت دیجیے خدا حافظ